बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैर आफियत से होंगे। सालार गजनी पार्ट 10। जिस वक्त सुल्तान ने हांसी को फतह किया था, वहां शहर पर कब्जा करने के बाद सुल्तान को दो तरह की खबरें मिली थी। पहली ये कि सुल्तान के खिलाफ लड़ने के लिए सोनपत के राजा दीपाल हारी ने भी अपने कुछ लश्करियों को हांसी वालों की मदद के लिए रवाना किया था। दूसरी ये कि हांसी के इलाकों का एक और हमसाया राजा था जिसका नाम बकौल मौर्रखीन रामदेव था। उसने भी सोनपत के राजा के कहने पर लश्कर तो नहीं भेजा था, लेकिन माली तौर पर उसने हांसी के राजा की मदद जरूर की थी। ये सारी खबरें मिलने के बाद सुल्तान मसूद गजनवी ने तहिया कर लिया था कि अब वो पहले सोनपत पर हमलावर होगा, उसके बाद वो दूसरे हमसाए राजा रामदेव को अपना हदफ बनाएगा। चुनाचे अपने लश्कर के साथ सुल्तान मसूद ने चंद रोज तक हांसी में कयाम किया। उसके बाद उसने सोनपत पर हमलावर होने के लिए कूच किया था। सोनपत के राजा के पास बड़ी अस्करी ताकत और कुव्वत थी। इसके अलावा हांसी के जो लश्करी जिंदा बचकर भाग निकलने में कामयाब हो गए थे, वो भी सोनपत के राजा दीपाल हारी के पास चले गए थे। इस बिना पर दीपाल हारी को काफी तकवियत हासिल हुई, जिसकी वजह से उसने फैसला कर लिया कि वो सुल्तान मसूद गजनवी को रोकेगा, उसे शिकस्त देगा और हांसी के राजा की शिकस्त का इंतकाम उससे लेगा। इस बिना पर उसने शहर पनाह से बाहर निकलकर सुल्तान का मुकाबला करने की ठान ली थी। ऐसा उसने अपने वजीरों और मुशीरों से मशवरा करने के बाद किया था, इसलिए कि उसे मशवरा दिया गया अगर वो सुल्तान के सामने महसूर हो गया तो सुल्तान बड़ी शिद्दत से शहर का मुहासरा करेगा, ना कोई चीज अंदर आने देगा, ना शहर से कोई चीज बाहर जाने देगा। अगर इस तरह मुहासरे ने तूल पकड़ा तो सोनपत मुसलमानों के सुल्तान के हाथों फतह हो जाएगा। चुनाचे अपने मुशीरों वज़रा की उस तजवीज़ को उसने पसंद किया और शहर से बाहर निकलकर सुल्तान मसूद गजनवी से टकराने और हांसी का इंतकाम लेने की ठान ली। सोनपत के राजा दीपाल हारी पर न जाने क्या पागलपन सवार था कि उसने छाती तानकर और खम ठोंक कर खुले मैदानों में न सिर्फ सुल्तान मसूद गजनवी का मुकाबला करने के लिए ठानी थी, बल्कि अपने सालारों और वज़रा के मशवरे पर शहर से बाहर निकलकर सुल्तान का मुकाबला करने की तजवीज़ से इत्तेफाक कर लिया था। इसके अलावा राजा ने एक और अहमकाना कदम उठाया। वो इस तरह के जो ही सुल्तान अपने लश्कर के साथ राजा दीपाल हारी के लश्कर के करीब आया, राजा ने उस पर हमलावर होने का फैसला कर लिया। यह फैसला उसने पहले से कर रखा था और ऐसा उसने अपने मुशीरों के मशवरे के बाद किया था, जिसकी बिना पर उसके उन इरादों की खबर सुल्तान को भी हो चुकी थी। लिहाजा सुल्तान भी अपनी पूरी मंसूबाबंदी के साथ उसके सामने आया था। रास्ते ही में लश्कर को दो हिस्सों में तकसीम कर लिया गया था। एक हिस्सा अपने पास, दूसरा अली बिन रबी के पास रहने दिया और लश्कर का एक हिस्सा उसने अपने सामान और बार बर्दारी के जानवरों की हिफाजत के लिए पीछे छोड़ा था। चुनाचे अपनी हिमाकत पर अमल करते हुए राजा बड़ी तेजी से अपने लश्कर को कातिलों के कबीलों, वहशतों के घोल बोसीदा आरजुओं के सरसाम की तरह हरकत में लाया। उसके बाद सुल्तान के लश्कर पर जुल्मतों में चार सू उड़ती खून आलूद राख और गुबार की तरह हमलावर हो गया था। सुल्तान चूंकि जवाबी कार्रवाई के लिए तैयार था, इसलिए वो भी अपने लश्कर को हरकत में लाया और राजा दीपाल हारी के लश्कर पर हमलावर हो गया था। इस तरह सोनपत के नवाह में एक कहर बर्पा हो गया था। राजा दीपाल हारी अपनी ताकत और कुव्वत पर घमंड और बड़ा नाजा था, लेकिन थोड़ी देर की जंग के बाद ही उसने हार कबूल की, शिकस्त उठाई और भाग खड़ा हुआ। उसके भागने से मुतालिक मौर्रखीन लिखते हैं, राजा दीपाल हारी परेशान बदहवास होकर जंगल की तरफ भाग गया। सुल्तान मसूद गजनवी के लश्कर ने सोनपत पहुंचकर वहां के किले को तस्खीर कर लिया। उसके तमाम बुतों को पाश पाश करके तमाम माल और दौलत पर अपना कब्जा जमा लिया। मुसलमानों को जब यह मालूम हुआ कि दीपाल हारी सोनपत से फरार हो चुका है, तो उन्होंने उसका ताकुब किया। दूसरी तरफ राजा दीपाल को भी जब उसकी खबर हुई तो बकौल मौर्रखीन उसने अपना सारा साजो सामान और लश्कर जंगल ही में छोड़ दिया और खुद किसी गोशे में रूपोश हो गया। चुनाचे मौर्रखीन लिखते हैं कि मुसलमानों ने दीपाल हारी के साजो सामान पर कब्जा किया और उसके बाकी मांदा लश्कर को कत्ल और कुछ को गिरफ्तार करके उसके दूसरे हमसाए राजा रामदेव की तरफ बढ़े थे। रामदेव के मुतालिक मौर्रखीन बड़ी तफसील के साथ लिखते हैं। उनका कहना है कि राजा रामदेव पहले हांसी के राजा और उसके बाद सोनपत के राजा दीपाल हारी का हशर देख चुका था। उसे जब सुल्तान मसूद की आमद की खबर हुई तो उसने बड़ी दानिशमंदी से काम लिया।
اس نے بہت سا سامان اور مال و دولت سلطان مسعود غزنوی کی خدمت میں روانہ کیا اور یہ درخواست کی کہ میں بہت لاغر اور بہت کمزور ہوں اور مجھ میں اتنی ہمت نہیں ہے کہ میں بذات خود آپ کی خدمت میں حاضر ہو سکوں۔ میرے حال پر رحم کیا جائے، جو کچھ پیش خدمت ہے اسے قبول کیا جائے اور مجھے اپنے اطاعت گزاروں میں شامل کر لیا جائے۔ چنانچہ مورخین لکھتے ہیں سلطان مسعود غزنوی نے اس کی درخواست قبول کر لی اور اس سے کسی قسم کا تعرض نہ کیا۔ چنانچہ رام دیو پر حملہ ہونے کے بجائے سلطان مسعود غزنوی واپس سونپت چلا گیا تھا۔ سلطان مسعود غزنوی نے پہلے سونپت کی حفاظت اور انتظامات مکمل کیے، اپنے معتمد امیر کو وہاں چھوڑا اور خود سونپت کے آس پاس کے علاقوں کی فتح میں مصروف ہو گیا۔ ان علاقوں کو اس نے بہت جلد فتح کر لیا۔ ان پر قبضہ کرنے کے بعد مورخین کہتے ہیں کہ وہ غزنی کی طرف روانہ ہو گیا تھا۔ راستے میں اس نے لاہور پہنچ کر قیام کیا۔ چنانچہ لاہور میں قیام کے دوران مورخین لکھتے ہیں اس نے اپنے دوسرے بیٹے امیر مجدود کو لاہور کا حاکم بنایا اور ایاز خان کو اس کا اتالیق مقرر کر کے وہ خود اپنے لشکر کو لے کر غزنی کی طرف روانہ ہوا تھا۔ اسی دوران سلطان نے سونپت پر حملہ ہونے کے ساتھ ساتھ ایک دوسری مہم کو بھی نمٹا دیا تھا، یعنی دریائے سندھ کے آس پاس کے علاقوں میں وہاں کے حاکم نیال تگین نے سرکشی اختیار کی تھی۔ مورخین لکھتے ہیں کہ ہندوستان سے نیال تگین کی بغاوت کی خبریں آئیں، چنانچہ سلطان مسعود نے ناتھ نام کے ایک ہندو سالار کو اس کی سرکوبی کے لیے روانہ کیا۔ ناتھ اپنے لشکر کے ساتھ روانہ ہوا اور نیال تگین سے مارکا آرا ہوا۔ دونوں میں زبردست جنگ ہوئی۔ نیال تگین نے بڑی دلیری اور جواں مردی کے ساتھ مقابلہ کیا۔ اس لڑائی میں ناتھ مارا گیا اور غزنوی لشکر کو شکست ہوئی۔ جب سلطان مسعود تک اس واقعے کی اطلاع پہنچی تو اس نے ایک اور ہندو سالار تولک کو، جو ہندوؤں کا بہت بڑا سالار اور امیر خیال کیا جاتا تھا، اسے اس مہم پر روانہ کیا۔ چنانچہ نیال تگین کے مقابلے پر تولک روانہ ہوا۔ تولک نے نیال تگین سے جنگ کر کے اسے شکست دی۔ چنانچہ نیال تگین بڑی پریشانی میں ٹھٹھا کی طرف بھاگ گیا۔ تولک نے اس کا تعاقب کیا، اس کے جس ساتھی کو دیکھا کان اور ناک کاٹتا چلا گیا۔ چنانچہ نیال تگین ہانپتا کانپتا دریائے سندھ کے کنارے تک پہنچا۔ وہ دریا پار کر کے دوسری طرف جانا چاہتا تھا۔ بقول مورخین دریا میں اچانک سیلاب آ گیا۔ نیال تگین اس سیلاب کے سامنے بے بس ہو کر رہ گیا اور اس کا خاتمہ ہو گیا۔ مورخین کہتے ہیں پانی کے دباؤ کے ساتھ نیال تگین کی لاش جب کنارے پر پھینک دی تو غزنوی لشکریوں نے اپنے قبضے میں کر لیا اور اس کا سر کاٹ کر تولک کے سامنے پیش کر دیا تھا۔ تولک نے وہ سر سلطان مسعود غزنوی کو بھیج دیا۔ سونپت سے کوچ کرنے کے بعد غزنی جاتے ہوئے سلطان مسعود غزنوی ابھی راستے ہی میں تھا کہ اسے ترکمانوں کی طرف سے بری خبریں ملی۔ اس کے دو مخبر آئے اور انہوں نے سلطان کو یہ بھی اطلاع دی کہ ترکمانوں نے جگہ جگہ شورشیں برپا کر کے اور مسلمانوں کے علاقوں میں ترک و تاز کر کے ایک طرح کی تباہی اور بربادی کا کھیل کھیلنا شروع کر دیا ہے۔ دراصل جس وقت سلطان مسعود غزنوی ترکستان کے حکمران کے خلاف مہم پر گیا تھا تو اس مہم کو اس نے بڑے احسن طریقے سے سر کیا تھا اور پھر وہاں سے نیشاپور میں قیام کے دوران اسے ترکمانوں کی مارکا آرائیوں کی خبر ہوئی۔ چنانچہ ترکمانوں سے نمٹنے کے لیے اس نے اپنے دو بڑے سالاروں کو مقرر کیا۔ ایک سالار کا نام بگتغدی اور دوسرے کا نام حسین بن علی مکال تھا۔ چنانچہ یہ دونوں سالار لشکر کے ساتھ ترکمانوں کی سرزنش اور ان کی سرکوبی کے لیے روانہ ہوئے۔ سلطان مسعود غزنوی کے دونوں سالار جب شقید الکاک کے مقام پر پہنچے تو ترکمانوں کا ایک قاصد سلطان مسعود غزنوی کے سالار بگتغدی کے پاس پہنچا اور اس سے کہا، ترکمانی یہ درخواست کرتے ہیں کہ ہماری ساری قوم غزنی کی تابع اور امیر مسعود کی طرف دار ہے۔ اگر ہمیں تباہ و برباد کیا گیا تو اس کے آس پاس کے علاقے کے باشندوں کو تکلیف ہوگی، لہٰذا اگر سلطان مسعود غزنوی ہماری معاش کے لیے زمین کی حد بندی کر دے تو ہم اقرار کرتے ہیں آئندہ کسی کو نقصان نہیں پہنچائیں گے۔ اس موقع پر بگتغدی سے ایک بہت بڑی غلطی اور خطا ہوئی، اس لیے کہ بگتغدی ترکمانی قاصد کے ساتھ ذرا سختی سے پیش آیا۔ اسے جواب دیا، ترکمانوں سے جا کر کہہ دو کہ اطاعت کا اقرار کریں اور آئندہ کسی قسم کی بدعمالی کے مرتکب نہ ہو۔ نیز اپنا قابل اعتبار آدمی سلطان مسعود غزنوی کی خدمت میں بھیج کر میرے نام ایک شاہی فرمان منگوائیں تاکہ میں ان سے کسی قسم کا تعرض نہ کروں۔ اگر یہ شرط منظور نہ ہو تو پھر ہمارے اور تمہارے درمیان تلوار سے صلح ہوگی۔ ترکمانوں کو یہ جواب ملا تو وہ مجبوراً جنگ کے لیے تیار ہو گئے۔ بڑی سرفروشی جاں بازی سے لڑے، لیکن بگتغدی کے سامنے ان کا زور نہ چلا اور شکست کھا کر میدان جنگ سے بھاگ گئے۔ بگتغدی نے ترکمانوں کا تعاقب کیا اور ان کے بیوی بچوں کو اپنا قیدی بنا کر تمام مال و دولت پر قبضہ کر لیا۔ اس کے بعد غزنوی لشکر لوٹ مار کے لیے ان کے علاقوں میں ادھر ادھر منتشر ہو گیا۔ ترکمانوں کو یہ ایک اچھا موقع ہاتھ آیا، چنانچہ اچانک درہ کوس سے نکل کر انہوں نے بگتغدی پر حملہ کر دیا۔ اطراف میں 2 دن اور 2 رات تک بقول مورخین زبردست لڑائی ہوئی۔ غزنی کے لشکریوں کی تعداد کم تھی
मैदान जंग से उनके कदम उखड़ने लगे। ये आलम देखकर बगतगदी ने हुसैन मिकाल से कहा, अब ज्यादा ठहरना मुनासिब ना होगा, बेहतर यही है कि मैदान जंग से भागकर अपनी जानें बचाएं। हुसैन मिकाल ने बगतगदी के उस मशवरे पर अमल ना किया। बगतगदी खुद मैदान जंग से भाग निकला। मिकाल ने बड़ी हिम्मत और जुर्रतमंदी से काम लिया, खूब जान तोड़कर लड़ता रहा। आखिरकार दुश्मन के हाथों गिरफ्तार हो गया। बगतगदी जान बचाकर भागता हुआ निशापुर जा पहुंचा। चुनाचे जिस वक्त सुल्तान मसूद गजनवी सोनपत से गजनी की तरफ जा रहा था तो रास्ते में उसे सारी खबरें मिली। मौर्रखीन लिखते हैं, सुल्तान मसूद गजनवी को ये सारे वाकयात सुनकर बड़ा रंज हुआ। अब जबकि दोबारा तुर्कमानों की तरफ से सुल्तान मसूद गजनवी के लिए अंदेशे और खतरात उठ खड़े हुए, तब सुल्तान ने सोनपत से गजनी का रुख नहीं किया, बल्कि उसने अपने लश्कर के साथ बड़ी तेजी और बर्क रफ्तारी के साथ बल्ख शहर का रुख किया। दूसरी तरफ तुर्कमानों को जब खबर हुई कि सुल्तान मसूद बड़ी बर्क रफ्तारी से अपने लश्कर के साथ उनकी सरकूबी के लिए पेशकदमी कर रहा है, तब वो मुअर्रखीन के मुताबिक बल्ख को छोड़कर इधर उधर उनके इलाकों में मुंतशिर हो गए। चुनाचे सुल्तान मसूद बल्ख पहुंचा तो मुअर्रखीन कहते हैं कि बल्ख के बाशिंदों ने सुल्तान मसूद की खिदमत में हाजिर होकर गुजारिश की कि अक्सर बेशतर सुल्तान की गैर मौजूदगी में मावराउल नहर यानी दरियाए आमू के पार के इलाके का हुक्मरान तुगरल बेग मुसलमानों के इलाकों पर हमलावर होकर लूट मार करने के अलावा मुसलमानों का कत्लेआम भी करता है। सुल्तान मसूद गजनवी को जब बल्ख के बाशिंदों से यह खबरें मिली तो उसने बरहमी और गजब नाकी का इजहार किया। चुनाचे सुल्तान ने तुर्कमानों की मुहिम को इल्तवा में डाल दिया और सबसे पहले उसने दरियाए आमू के उस पार के इलाकों के हुक्मरान तुगरल बेग से निमटने का तहिया कर लिया था। उस वक्त चूंकि सर्दी का मौसम अपने अरूज पर था, तुगरल बेग का इलाका बर्फ की मोटी चादर ओढ़ चुका था। चारों तरफ बर्फ ही बर्फ दिखाई देती थी। चुनाचे उस सूरत हाल को देखते हुए मौर्रखीन कहते हैं कि सुल्तान मसूद गजनवी को उसके सालारों और मुशीरों ने मशवरा दिया कि यह बर्फबारी का मौसम है, ज़राए आमदोरफ्त महदूद हैं, सर्दी अपने जोर पर है, लश्कर की पेशकदमी में बड़ी तकलीफें और दिक्कतें उठाना पड़ेंगी, लिहाजा बेहतर यह है कि सर्दी गुजर जाने के बाद इस मुहिम की इब्तदा की जाए। सुल्तान को यह भी मशवरा दिया गया कि 2 साल से तुर्कमानी खुरासान में लूट मार मचाए हुए हैं। अहले खुरासान उनकी उस रविश से इस हद तक आजिज आ चुके हैं कि खुरासानियों का एक बड़ा हिस्सा उनकी हुकूमत को तस्लीम करने के लिए तैयार हो गया है। चुनाचे इस वक्त यही मुनासिब है कि तुगरल बेग की मुहिम को इल्तवा में डाला जाए और सबसे पहले तुर्कमानों का कला कमा किया जाए और उसके बाद किसी मुहिम की तरफ तवज्जो की जाए। मुअर्रखीन लिखते हैं कि सुल्तान मसूद गजनवी ने उस मशवरे को कबूल करने से इनकार कर दिया और तुर्कमानों से पहले उसने तुगरल बेग पर हमलावर होने का इरादा कर लिया। उस मौके पर जो लश्कर के अंदर शायर थे वो भी हरकत में आए और एक शायर ने उस मजमून की एक नज्म भी लिखी कि बादशाह को तुगरल बेग पर हमला नहीं करना चाहिए। उसने ये नज्म सुल्तान मसूद की खिदमत में पेश की, लेकिन सुल्तान मसूद पर उस नज्म का बकौल मुअर्रखीन कोई असर न हुआ और अपने इरादे पर कायम रहा। उसको ये ख्याल था कि तुगरल बेग का इलाका बआसानी उसके कब्जे में आ जाएगा, लिहाजा उसने दरियाए आमू पर पुल बनवाना शुरू किया ताकि दरिया को पार करके तुगरल बेग के इलाके मावराउल नहर पर हमलावर हो। लेकिन सुल्तान ने उस मौके पर यह नहीं सोचा था कि दरियाए आमू के उस पार बर्फ ही बर्फ थी, शहराएं मसदूद हो चुकी थी, लिहाजा आमदोरफ्त में इंतहा दर्जे की दुश्वारियां पेश आएंगी। चुनाचे अपनी मनसूबाबंदी पर अमल करते हुए सुल्तान मसूद गजनवी दरियाए आमू को पार करके मावराउल नहर पहुंचा। हैरत की बात कि उस इलाके में किसी ने सुल्तान मसूद का मुकाबला ना किया। मुअर्रखीन कहते हैं कि जब ऐसा हुआ तो बहुत से इलाकों पर सुल्तान मसूद ने बगैर किसी रोक टोक कब्जा कर लिया। साथ ही मुअर्रखीन ये भी लिखते हैं कि उन दिनों उस इलाके में बड़ी शिद्दत की बर्फबारी और बारिश हुई। एक सर्दियों का मौसम, दूसरी ये मुसीबत कि चारों तरफ बर्फ ही बर्फ थी, रास्ते और शहराएं दिखाई नहीं देते थे। इस वजह से गजनवी लश्कर को बहुत सी तकलीफें और मसाइब का सामना करना पड़ा। सुल्तान उसी जनो गुमान में था कि उन इलाकों में कोई कुव्वत उससे नहीं टकरा रही, क्योंकि सारे इलाके उसकी इताअत इख्तियार कर रहे हैं। इसी दौरान सुल्तान मसूद गजनवी को उसके मुखबिरों ने यह इतला दी कि सुलजोकी सरदार दाऊद ने सर उठाया है, वो गोरगान शहर से बल्ख की तरफ बढ़ा है ताकि बल्ख पर हमलावर होकर शहर पर कब्जा करे। यह खबर सुनकर सुल्तान मसूद गजनवी बल्ख का रुख करने के लिए पलटा। चुनाचे जो ही सुल्तान मुड़ा, मावराउल नहर के इलाकों का हाकिम तुगरल बेग हरकत में आया। पुश्त की जानिब से सुल्तान मसूद गजनवी के लश्कर पर हमला कर दिया और बहुत से शाही ऊंट और घोड़े लूट कर ले गया। उस हमले में वो सुल्तान मसूद गजनवी के लश्कर को शिकस्त तो ना दे सका, लेकिन लूट मार की वजह से सुल्तान मसूद गजनवी के लश्कर का बहुत सा नुकसान हुआ।
نہ صرف سارا مال چھن گیا بلکہ بہت سے لشکری بھی مارے گئے۔ اس طرح سلطان آمو کے اس پار کے علاقے میں نقصان اٹھا کر واپس بلخ کی طرف بڑھا تھا۔ مورخین لکھتے ہیں کہ جب سلجوقی سردار داؤد کو خبر ہوئی کہ سلطان مسعود غزنوی ماوراء النہر سے نکل کر بڑی تیزی اور برق رفتاری سے بلخ کا رخ کیے ہوئے ہیں تاکہ اس پر حملہ ہو کر بلخ پر حملہ ہونے کی اسے سزا دے، تو داؤد نے بلخ پر حملہ کرنے کا ارادہ ترک کر کے مرو شہر کی طرف بھاگا اور گورگان کے راستے اپنی پناہ گاہوں کی طرف جانے کا اس نے ارادہ کر لیا۔ چنانچہ سلطان مسعود غزنوی جب بلخ پہنچا تو اسے خبر ہوئی کہ داؤد وہاں سے جا چکا ہے۔ چنانچہ سلطان مسعود غزنوی اپنے لشکر کے ساتھ داؤد کے تعاقب میں نکل کھڑا ہوا، گورگان شہر کا رخ کیا، لیکن جب گورگان پہنچا تو سلطان کو خبر ہوئی کہ سلجوقی سردار وہاں سے نکل کر اپنے محفوظ علاقوں کی طرف بھاگ چکا ہے۔ چنانچہ سلطان مسعود غزنوی نے اپنے لشکر کے ساتھ گورگان شہر میں قیام کر لیا تھا۔ گورگان شہر میں قیام کے دوسرے روز جس وقت سلطان مسعود غزنوی اپنے سالاروں کے ساتھ بیٹھا اپنے مستقبل کی منصوبہ بندی پر گفتگو کر رہا تھا، تب گورگان کے کچھ معزز لوگوں کا ایک وفد وہاں آیا اور سلطان سے ملاقات کرنے کی خواہش کا اظہار کیا۔ اس پر سلطان نے انہیں طلب کیا، اپنے پاس بٹھایا۔ جب وہ بیٹھ گئے تب گفتگو کا آغاز سلطان نے کیا اور انہیں مخاطب کر کے کہنے لگا، کیا تم لوگوں کو ہم سے کوئی شکایت ہے؟ اس پر وفد کے اراکین کہنے لگے، سلطان محترم، ان علاقوں میں علی تکندری نام کے ایک ڈاکو نے تہلکہ مچا رکھا ہے، زبردستی بستیوں کو لوٹتا ہے، مردوں اور عورتوں کو غلام و لونڈی بنا کر بیچ دیتا ہے، مہربانی کر کے اس کا قلع کما کیا جائے۔ سلطان مسعود نے لوگوں کی شکایت پر علی تکندری سے نمٹنے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ اسی علی تکندری کے متعلق مورخین لکھتے ہیں کہ گورگان میں کچھ لوگ علی تکندری کے ظلم و ستم کا جو شکار تھے، انہوں نے سلطان مسعود کی خدمت میں حاضر ہو کر علی تکندری کی شکایت کی اور اس کے ظلم و ستم سے نجات دلانے کی درخواست پیش کی۔ مورخین یہ بھی لکھتے ہیں کہ علی تکندری ایک ظالم اور جابر ڈاکو تھا، لوٹ مار اس کا پیشہ تھا اور اسی پر گزر بسر کرتا تھا۔ چنانچہ گورگان کے اس وفد کو فارغ کرنے کے بعد سلطان نے 4 اشخاص پر ایک وفد تیار کیا اور اس وفد میں ایک ایسا شخص بھی شامل کر دیا جو علی تکندری کے علاقوں اور اس کے بڑے قلعے کے متعلق تفصیل سے جانتا تھا جس قلعے میں وہ قیام کرتا تھا۔ چنانچہ بقول مورخین یہ وفد علی تکندری کی طرف گیا اور اسے سلطان کا یہ پیغام دیا کہ سلطان نے اسے اپنے پاس گورگان طلب کیا ہے، سلطان تم سے اطاعت گزاری اور فرما برداری کا عہد لینا چاہتا ہے۔ مورخین لکھتے ہیں کہ علی تکندری نے فرما برداری اور اطاعت گزاری سے انکار کر دیا اور سلطان مسعود غزنوی کی خدمت میں حاضر ہونے سے اس نے انکار کر دیا۔ یہ بات سلطان مسعود کے لیے ناقابل برداشت تھی، لہٰذا اس نے علی تکندری کی سرکوبی کا فیصلہ کر لیا تھا۔ جب سلطان کے بھیجے ہوئے قاصد ناکام واپس آ گئے تب سلطان کے غصے اور اس کی برہمی کی کوئی انتہا نہ تھی۔ اس نے اسی غصے کی حالت میں علی بن ربی کو طلب کیا۔ جب علی بن ربی سلطان کے پاس بیٹھ گیا تب سلطان نے کچھ سوچا، پھر علی بن ربی کو مخاطب کر کے کہنے لگا، علی بن ربی، تھوڑی دیر پہلے وہ 4 قاصد لوٹ آئے ہیں جنہیں میں نے علی تکندری کی طرف روانہ کیا تھا۔ علی تکندری کا جواب یہ ہے کہ وہ اطاعت اختیار کرتا ہے، نہ ہی فرما برداری پر اترتا ہے، نہ ہی ادھر آتا ہے۔ بقول قاصدوں کے اس نے فرما برداری اور اطاعت اور ہماری خدمت میں حاضر ہونے سے صاف انکار کر دیا ہے۔ اب بولو بیٹے، کیا کرنا ہے؟ سلطان مسعود غزنوی کے ان الفاظ پر ہلکا سا تبسم اس موقع پر علی بن ربی کے چہرے پر نمودار ہوا، پھر کہنے لگا، سلطان محترم، میں نے خود بھی یہاں لوگوں سے علی تکندری سے متعلق کچھ تفصیل حاصل کی ہے۔ اس کے مطابق ان دنوں اس کے قبضے میں 3-4 محفوظ اور مستحکم قلعے ہیں، جن میں سے درمیان کے قلعے میں اکثر و بیشتر وہ قیام رکھتا ہے۔ سلطان محترم، اس کا ایک ہی حل ہے، اس پر حملہ کیا جائے، اس کے قلعوں کو فتح کر کے اسے بدترین سزا دی جائے۔ سلطان مسعود غزنوی کو شاید علی بن ربی کی یہ تجویز پسند آئی تھی، لہٰذا بڑے پرسکون انداز میں کہنے لگا، اگر یہ بات ہے تو بیٹے پھر تیار ہو جاؤ، میں سمجھتا ہوں اس مسئلے کو تم ہی حل کر سکتے ہو۔ اپنے ساتھ تم عبد الرزاق کو لے جاؤ، لشکر کے جتنے دستے علیحدہ کر کے اپنے ساتھ لے جانا چاہتے ہو اس کا فیصلہ تم خود ہی کر لو۔ میں چاہوں گا آج ہی تم اس مہم پر روانہ ہو جاؤ، اس لیے کہ اس شخص کو مزید ڈھیل نہیں ملنی چاہیے۔ وفد کے لوگ مجھے بتا چکے ہیں کہ اس نے بڑی تباہی اور بربادی کے کھیل کھیلے ہیں، ان گنت بستیوں کو لوٹا ہے، بہت سا مال اس نے اپنے مرکزی قلعے میں جمع کر رکھا ہے۔ اگر ہم نے اس کا خاتمہ نہ کیا اور وہ اسی طرح کھیل کھیلتا رہا تو ان علاقوں کے لوگ ہم سے متنفر ہو جائیں گے، ہمارا ساتھ دینے کی بجائے یا وہ ترکمانوں کے حق میں فیصلہ کر لیں گے یا ماوراء النہر کے حکمران تغرل بیگ کے وفادار ہو کر رہ جائیں گے۔ علی بن ربی نے سلطان کی اس تجویز سے اتفاق کیا تھا، چنانچہ سلطان کے ساتھ مشورہ کرنے کے بعد یہ فیصلہ ہوا کہ اسی روز وہ عبد الرزاق کے ساتھ علی تکندری کی سرکوبی کے لیے روانہ ہوگا۔
चुनाचे सुल्तान ने जब अली बिन रबी को जाने की इजाजत दी, तब थोड़ी देर बाद अली बिन रबी और अब्दुल रज़ाक दोनों चंद दस्तों पर मुश्तमिल एक लश्कर लेकर अली तकंदरी के लिए रवाना हो गए थे। दूसरी तरफ अली तकंदरी बड़ा सरकश, बड़ा जाबिर, बड़ा खूनख्वार इंसान था। उसके पास दौलत के अंबार थे, जंगजुओं की भी कमी नहीं थी। इसी बिना पर उसने सुल्तान की इताअत फरमा बरदारी के अलावा सुल्तान की खिदमत में हाजिर होने से भी इनकार कर दिया था। उसे जब खबर हुई कि सुल्तान मसूद ने एक लश्कर उसकी सरकूबी के लिए रवाना किया है, तो आसपास और इधर उधर के लोगों पर अपना खौफ और दहशत तारी करने के लिए अपना लश्कर लेकर वो निकला। वो चाहता था सुल्तान मसूद गजनवी ने जो लश्कर भेजा है खुले मैदानों में उसे शिकस्त देकर उसका कत्लेआम करे, ताकि आने वाले दौर में उसको दो फवाइद हासिल हों। अव्वल ये कि आइंदा सुल्तान मसूद गजनवी सोच समझ कर उस पर हाथ डालेगा, दोम ये कि इधर उधर के सारे इलाकों पर उसका रौब छा जाएगा और कोई उसके सामने उफ तक करने की जुर्रत नहीं करेगा। उन इरादों को सामने रखते हुए अली तकंदरी एक लश्कर लेकर अपने मरकजी किले से निकला और अली बिन रबी के लश्कर से उसने टकराने का फैसला कर लिया था। अली बिन रबी और अब्दुल रज़ाक की रवानगी से कबल सुल्तान मसूद गजनवी ने जो अपने बेहतरीन मुखबिर अली तकंदरी और उसके इलाकों पर नजर रखने के लिए मुकर्रर किए थे, वो बराबर अली बिन रबी के साथ राब्ते में थे। चुनाचे अली बिन रबी जिस वक्त अली तकंदरी की तरफ जाते हुए आधा फासला तय कर चुका, तब उसके मुखबिर उसके पास आए। उन्हें देखते ही एक जगह अली बिन रबी ने अपना लश्कर रोक दिया। वो मुखबिर करीब आए, तब अली बिन रबी और अब्दुल रज़ाक की तरफ देखते हुए उनमें एक कहने लगा, अमीर, हम आपके लिए खबरें लेकर आए हैं। पहली खबर जो मैं समझता हूं हमारे हक में अच्छी नहीं है, वो ये कि हमारे लश्कर की निस्बत अली तकंदरी के लश्कर की तादाद बहुत ज्यादा है। हम ख्याल करते हैं आपको एक बड़ा लश्कर लेकर अली तकंदरी की सरकूबी के लिए आना चाहिए था। दूसरी खबर यह है कि अली तकंदरी के पास जो इस वक्त किले हैं, उनके अंदर जितना भी मालो दौलत या जरूरत का सामान था, सब उठाकर अली तकंदरी ने अपने मरकजी किले में मुंतकिल कर लिया है। ऐसा उसने इसलिए किया है कि उसका ख्याल है कि अगर तो उसे फतह हुई तो उसका कुछ नहीं जाएगा, सामान उसका महफूज रहेगा। अगर उसे शिकस्त का सामना करना पड़ा तो वह भागकर अपने मरकजी किले में महसूर हो जाएगा, जहां उसके पास दौलत के अंबार के अलावा जरूरियात की अशिया के भी ढेर लगे हुए हैं। चुनाचे वो एक लंबे अरसे तक महसूर रहकर हमलावरों का मुकाबला कर सकता है और हमलावर मुहासरा तूल पकड़ने की वजह से नाकाम और नामुराद लौट जाएंगे। यहां तक कहने के बाद वो मुखबिर खामोश हो गया। अली बिन रबी ने उनकी तारीफ की, दोबारा उन्हें अपने काम में लग जाने के लिए कहा। जब मुखबिर वहां से हट गए, तब अली बिन रबी ने गहरी निगाह अपने पहलू में घोड़े पर सवार अब्दुल रज़ाक पर डाली और उसे मुखातिब करके कहने लगा, अब्दुल रज़ाक मेरे भाई, मुखबिरों ने जो हमें खबरें दी हैं हमारे लिए बड़ी अहमियत रखती हैं। अली तकंदरी के पास मालो दौलत की कमी नहीं है। हमारे साथ जंग से पहले उसने अपने लश्करियों को खूब नवाजा होगा ताकि वो उससे खुश रहें। दूसरी बात यह कि एक अरसे से उसके लश्करी इधर उधर के इलाकों में लूट मार करके एक तरह के वहशी हो चुके हैं। उनके हौसले बुलंद हैं और वो ये भी अज़्म लिए होंगे कि हम पर हमलावर होकर हमें शिकस्त देंगे। हमारे पास जिस कदर मालो असबाब है उस पर कब्जा कर लेंगे। देख मेरे अजीज भाई, इस मौके पर एक काम करते हैं। जो तजवीज़ मैं इस वक्त तुम्हारे सामने पेश करने लगा हूं, अगर तुम उससे इत्तेफाक करो तो उस पर अमल किया जाएगा, और अगर तुम्हारी कोई और राय हुई तो उसे अपना लेंगे। उस मौके पर अब्दुल रज़ाक ने घूरने के अंदाज में अली बिन रबी की तरफ देखा था, कुछ कहना चाहता था कि अली बिन रबी कहने लगा, अब तुम ये कहोगे जो मैं तजवीज़ पेश करूंगा वो तुम्हारे लिए आखिरी है। अब्दुल रज़ाक मेरे भाई, ऐसी बात नहीं है। पहले वो सुनो जो मैं कहना चाहता हूं, उसके बाद तुम अपनी राय भी देना। जवाब में अब्दुल रज़ाक मुस्कुरा दिया था। यहां तक कि अली बिन रबी ने कहना शुरू किया, अब्दुल रज़ाक मेरे भाई, जैसा कि मुखबिर बता चुके हैं, हमारे मुकाबले में अली तकंदरी के लश्कर की तादाद बहुत ज्यादा है। इस बिना पर हमने उससे किसी तरीके से निमटना होगा। हम लश्कर को दो हिस्सों में तकसीम करते हैं, एक हिस्सा तुम अपने पास रखो, दूसरा मैं लेकर तुमसे जुदा हो जाऊंगा। लेकिन मैं तुमसे दूर नहीं रहूंगा, आस पास ही रहूंगा। तुम सीधा आगे जाकर अली तकंदरी की राह रोकना, बिला तामुल उससे टकरा जाना। जब वो तुमसे टकरा रहा होगा, याद रखना मैं आस पास होऊंगा और मैं भी उस वक्त अली तकंदरी के लश्कर की पुश्त या एक पहलू पर जरब लगाऊंगा। मेरे खुदावंदे कुद्दूस को मंजूर हुआ तो ये जरब ऐसी होगी जिसे अली तकंदरी और उसके लश्करी बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे। मैं उनके वस्ती हिस्से में घुसता चला जाऊंगा। उसके बाद मैं देखूं कि वो किस तरह हमारा सामना, हमारा मुकाबला करने में कामयाब होते हैं। मैं चाहता हूं कि अली तकंदरी को जिंदा गिरफ्तार करके सुल्तान के सामने सजा के लिए पेश किया जाए। यहां तक कहने के बाद अली बिन रबी खामोश हुआ। अब्दुल रज़ाक ने अपनी कोई राय, अपना कोई मशवरा ना दिया, फौरन बोला और अली बिन रबी को मुखातिब करके कहने लगा, मेरे अजीज भाई, जो कुछ तुमने कहा है 100% दुरुस्त है।
اب وقت ضائع نہیں کرتے، جلدی جلدی لشکر کو 2 حصوں میں تقسیم کرتے ہیں، اس کے بعد اپنے کام کی ابتدا کرتے ہیں۔ کچھ دیر مسکراتے ہوئے علی بن ربیع نے عبد الرزاق کی طرف دیکھا، اپنی تجویز پر عمل شروع کیا۔ لشکر کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیا گیا۔ ایک حصہ لے کر علی بن ربیع علیحدہ ہو گیا، دوسرے لشکر کو لے کر عبد الرزاق نے پہلے کی طرح پیش قدمی کرنا شروع کر دی تھی۔